इतिहास। हाँ, ये देखें जी, ये थाने की बिल्डिंग जो है ना पूरी की पूरी दब चुकी है और इसके अंदर ये सारा मलबा इस सैलाबी रैले ने ला कर इधर जमा कर दिया। ये मेरे साथ एक सिक्योरिटी एहलकार हैं इसी थाने के, उस वक्त ये मौजूद थे। बेटा ये ज़रा माइक पकड़े, आपका पूरा नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है। ये उस्मान, उस वक्त तो जब हादसा हुआ आपने क्या देखा? मैंने बस हम इधर अंदर इधर थे ना, रूम में थे अपने, तो इधर से बस लोगों ने शोर की आवाज़ आई है ना कि रेला आ गया है, तो बस हम बस जल्दी जल्दी निकले इधर से, और इधर काफ़ी आवाम खड़ी हुई थी, तो फिर हमने इधर आए और टूरिस्ट को भी हमने जैसे रोका है, रेस्क्यू, बस उसको भी उन्होंने हमने भेजा, उनको अपने घर को भेजा बस। तो पानी इधर तक ऊपर तक आ गया था उस टाइम तक। आपका कोई नुकसान हुआ है इस बिल्डिंग के नुकसान तो हमारा बहुत ज़्यादा हुआ है, हमने वर्दी बूट सब कुछ चला गया, ये है ना, बस यही है बस, अलावा? और कुछ भी। स्टोर साहब भी इधर थे, सबका नुकसान हुआ है, सब बस भाग गए यहाँ? बस सब इधर से भाग गए थे बस। अल्लाह ताला ने नुकसान आपकी जानें बचा दी, बस बहुत यही शुक्रिया। जान बच की है, अल्लाह पाक का शुक्र है, लाख लाख शुक्र अदा करते हैं अल्लाह पाक का, बस जी जान बच की है, सामान तो मिलता रहेगा हमें बहुत। बहुत मेहरबानी बेटा। ये जी अल्लाह ताला ने इन्हें बचाया, और बचने के बाद इन्होंने यहाँ पे जो फंसे हुए सियाह थे उनको रेस्क्यू किया। SHO वाजिद खान थे यहाँ पे, उनकी क़यादत में ये पूरी टीम थी। ये इनका रिपोर्टिंग रूम है, ये इनके यहाँ पे पूरा एक कैंप था कहान आने का, और ये बड़ी सहूलत थी आवाम के लिए जो मुकम्मल तौर पर इस वक्त उस सैलाबी रेले की नज़र हो चुकी है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ महांडरी के मकाम पर, और ये वो मकाम आप देख रहे हैं जो आज से तकरीबन 1.5-2 हफ्ते कबल यहाँ पे वैसी मनूर से आने वाला एक बरसाती रेला था, उसकी नज़र हुआ। ये गाड़ी पहले की खड़ी थी बेटा यहाँ पे? अच्छा, ये गाड़ी का मालिक अभी तक नहीं आया? ये इधर ही खड़ी थी या बाहर से लाई है? अच्छा, ये पहले यहाँ ही खड़ी थी, गाड़ी पहले निकाल दी थी। हाँ। ये अचानक एक हादसा हुआ है जी, ये रेला आया है तकरीबन 25 किलोमीटर अंदर VC मनूर दरस है, और वहाँ से ये आगे वहाँ से ये आते आते यहाँ पे पहुँचा है। तो यहाँ पर शोर शराबा जब लोगों ने सुना, तो ये पुल जो था ये बिल्कुल इसके ऊपर से पानी जा रहा था, तो NHA और KDA की मशीनों ने पानी अब इसके नीचे से गुजार दिया है। और ये पुराना रेस्ट हाउस है, ये भी ज़ेर तामीर था और ज़लज़ले के बाद का यहाँ तक ये मनाज़र साथ साथ हम बताते रहेंगे। यहाँ पे अभी तक अफसरान आते रहे, वादे वहीद करते रहे, अमली इक़दामात यहाँ पे कोई नहीं हुआ। फर्स्ट एड में यहाँ पर इन लोगों को जो बहाली थी उस पर कितना इनको मदद दी गई, जहाँ भी जाते हैं तो वो हमें वहाँ से ये जवाब मिलता है कि वादे किए जा रहे हैं, अभी तक कुछ हासिल नहीं हुआ। तो दूसरी तरफ डिप्टी कमिश्नर मानसरा ने ये पाबंदी आयद की है कि दरियाए कन्हार के किनारे तकरीबन 200 फुट से के करीब आइंदा तामीरात न की जाए। तो इसका मतलब ये हुआ कि आइंदा जो भी तामीरात होगी ये सड़क से हट कर ऊपर होगी, और ये स्कूल जो है ये भी बिल्कुल ही इसकी इजाद में आता है। इस दफ़ा तो अल्लाह का फजल हो गया, लेकिन मज़ीद मुस्तकबिल में हादसात से बचने के लिए इसको अमली काम करना होगा। हाँ जी, ये मांडरी के तबाही के मनाज़र हैं जो पिछले 2 हफ्ते कबल यहाँ पे एक सैलाबी रेला आया था, और उस रेले ने ये पत्थर वैली मनूर से लाकर यहाँ मांडरी के संग में रख दिए हैं। ये बड़ा खूबसूरत मैदान था, यहाँ पे होटल थे, और इसमें तकरीबन 12-13 जाने चली गई। ये सामने आप हाई स्कूल देख रहे हैं, और हाई स्कूल के साथ पुलिस स्टेशन था, वो भी मिसमार हुआ। और सबसे ज़्यादा जो तबाही हुई है वो VC मांडरी में हुई है। वहाँ से 20-25 के करीब गाड़ियाँ मोटरसाइकिलें इस रेले की नज़र हुई, और सबसे बड़ा नुकसान मवासलाती राब्ता, सड़कें वहाँ पे मुनक़ता हो गई। अभी तक वो राब्ता बहाल नहीं हुआ। वहाँ पे बिजली के टरबाइन थे 11-12 के करीब, वो करोड़ों रुपए मालियत के इसकी नज़र हो गए, और उसी के साथ राब्ता पुल थे वो भी तबाह हो गए, और मनूर VC 2 हिस्सों में तकसीम हो गई। और इसी के अलावा वहाँ पे जो लोग थे वो इस वक्त ज़ुलवाली का शिकार है, और 10 से 15 हज़ार रुपये आटा वहाँ पर उसकी कीमत बढ़ चुकी है, लेकिन फिर भी वो मिल नहीं रहा। हुकूमत की तरफ से जितने बुलंद बांग दावे किए गए, सूबाई हुकूमती नुमाइंदे यहाँ पे आए,
اور وفاق کیا ہے، تو سب کے دعوے تو ہوئے لیکن عملی طور پر یہاں پر کچھ دیکھنے کو نظر نہیں آ رہا۔ یہ آپ طبائی کے مناظر دیکھ رہے ہیں، اتنے بڑے بڑے پہاڑ، جب یہ پہاڑ وہاں سے ویسی منور سے آئے تھے تو ظاہر ہے ان کی ذات میں آنے والی گاڑیاں، انسان، درخت، کھیت اور اس کے اندر باقی پائی جائے پہاڑوں کے نیچے جب اللہ کی ذات تو آسمان سے کہتے ہیں پتھروں کی بارش ہوتی ہے، تو یہ پتھر کہاں سے آئے؟ یہ آسمان سے ہی آئے۔ یہ آسمان سے کہیں پہ بجلی چمکی، کہیں سے پانی ابھرا، سیلاب کی شکل اختیار کر گیا، پھر اس طرح کے یہ پہاڑ اب اٹھا کر یہاں پر پٹک کر رکھ دیا۔ لیکن میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی برکت کہ آج یہ ہلکا پھلکا ہمیں اشارہ دیا جا رہا ہے کہ آپ باز آ جائیں گناہوں سے اور پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جائیں۔ جھوٹ، فریب، مکر، ناپ تول میں کبھی قبضہ مافیا اور تکبر، یہ سب بیماریاں اس وقت کی امت میں موجود ہیں، اور بالخصوص اب اسی منور میں جو لوگ میرے بھائی دوست احباب رہتے ہیں وہ بھی اپنا قبلہ درست کر لیں اور زمین والوں پر رحم کریں، آسمان والا ان پر رحم کرے گا، تو وہاں پر جو اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے، یہ ایک دوسرے کو کمزور دکھانا، ایک دوسرے کے مال پر قبضہ کرنا، ایک دوسرے پر جھوٹ باندھنا، تہمت لگانا، یہ سب بیماریاں وہاں پہ پائی جاتی ہیں۔ بہت زیادہ حرص کرنا، حسد کرنا، تعصب کرنا، ایک قومیت کا پرچار کرنا، یہ اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور یہ وہی سلسلہ ہے جو ان پسماندہ علاقوں میں ابھی آہستہ آہستہ ابھر رہا ہے، اور چند لوگوں کی وجہ سے جو سیاسی مخالفت میں آ کر بھائی کو بھائی سے لڑاتے ہیں اور اس کی تبلیغ عام کثرت سے کرتے ہیں کہ یہ دور جاہلیت کا سلسلہ تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اسلام نے اس کو منع فرمایا ہے کہ اس طرح کا کوئی آدمی جو پرچار کرتا ہے وہ گناہ کے زمرے میں آتا ہے۔ میں اس وقت ہائی سکول پہلا مانڈری میں اس کے احاطے میں آ چکا ہوں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ایک بہت بڑا گراؤنڈ ہوا کرتا تھا، اور اس گراؤنڈ میں بچے اسمبلی کرتے تھے، اور یہاں پہ اس میں بہت زیادہ تباہی آئی اور ریت لا کر یہاں پہ بھر دی گئی۔ السلام علیکم حضرت، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ طبیعت اچھی ہے؟ تسی تھے ڈپٹی تھے؟ تسی تھے کیوں؟ یہ پکڑو جی، بیٹھا ہوں بیٹے جی جی ماشاءاللہ، آپ کو تو جان کس نے سیکھنے دیا یار، یہ تو میرا ساتھ میاں زیورمان یہ ضرور میاں زیورمان اچھا بیٹا یہ بتائیں، آپ کے والد میرے اچھے دوست ہیں، کیا تباہی ہوئی ہے یہاں پہ؟ نیچے لیب سارے تباہ ہو گئے جی، کچن تباہ ہو گیا، باؤنڈری وال مارے گئی ہے، یہ سامنے یہ راستہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ بھی ختم ہو گیا، بالکل نیچے والا سب ایسا ختم ہو گیا ہے تباہی آئی ہے۔ جی جی۔ یہ جو لوگ مرے تھے وہ کس جگہ رہتے تھے؟ وہ یہ آگے ٹینٹ والے اسی کے آگے تھے؟ جی جی جی، یہ سامنے آگے وہ اس کے رات کے ساتھ؟ جی جی۔ تو جب یہ تباہی آئی وہ بھاگ نہیں سکے، ادھر ادھر نہیں جا سکے؟ اچانک معاملہ ہو گیا نا، یہ دریا اوپر سے آ گیا اس طرح۔ جو سمجھ رہے تھے کہ وہ جائے گا لگے گا۔ جی جی جی۔ اچھا، ان میں سے کچھ بچے بھی ہیں؟ 3 بج گئے۔ تو یہاں پہ ابھی تک جو حکومتی نمائندے آئے، صوبائی حکومت والوں کی طرف سے کوئی کام کرتے ہیں، کے ڈی آئی والے بھی کرتے ہیں، وہ دوسرا محکمہ CNW والے بھی کر رہے ہیں نیچے، NHI والے بھی لگے ہوئے ہیں؟ NHI والے نہیں ہیں ادھر۔ بازار میں ہوں گے۔ ادھر یہ تھانہ بھی تباہ ہو گیا، تھانہ بھی بالکل تباہ ہو گیا جی۔ اور کیا دیکھنے والوں کو پیغام دینا چاہیں گے؟ بچے بچ کے آپ کے؟ بچے بچ گئے الحمدللہ جی۔ کتنے بچے اسکول؟ ہائی سکول ہے؟ ہائی سکول ہے، پرائمری ہے، یہ ہائی سکول ہے۔ اچھا، 2 سکول ہے، پرائمری اور ہائی دونوں آمنے سامنے؟ ٹھیک ہو گیا۔ کتنے بچے زیر تعلیم ہے یہاں پہ؟ تقریباً 550 ہے 500 جی جی۔ ٹھیک ہے، آج چھٹی تو نہیں ہے؟ یہ ہوں ہوئی چھٹی، آج جمعہ تھا نا تھینک یو جی جی۔ بہت مہربانی۔ چلو بھلا کیا ہے؟ جو ہے سیٹ کا نہ سنے جو